अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, तकरीबन आज से कोई एक हफ़्ता पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी अपने चैनल पर, जिसमें मैंने बताया था कि आरजे की बेटी घर से भाग गई है। मैंने आप लोगों को ये भी कहा था कि मैं नेक्स्ट डे जो है वीडियो बनाऊंगी और आप लोगों को बताऊंगी कि वो किसके साथ भागी है, क्यों भागी है, और ये भी कहा था कि वो लड़का एक टिकटॉकर है और उसकी फुल डिटेल भी मैं आपको दूंगी, सबूत भी दूंगी कि मतलब जो भी सच्चाई है वो आप लोगों को बताऊंगी। लेकिन जिस दिन मैंने वीडियो बनाई थी उस दिन आरजे की बेटी को भागे हुए तकरीबन कोई एक हफ़्ता या उससे कम हो बेश हो चुका था। मतलब एक हफ़्ते से शायद मेरा ख्याल है ज़्यादा ही उसको टाइम हो चुका था। और आप लोगों को पता है कि उसकी इतने दिन से वीडियोस भी नहीं आ रही थी, और मेरी वीडियो वाले दिन ही, मतलब जिस दिन मैंने वीडियो अपलोड की उसी दिन उसकी वीडियो आई थी। और वो तबस्सुम वाले टॉपिक पे जो भी उस की बात थी, जो भी आप लोगों ने सुना था, वो सब कुछ था। हालांकि उस दिन तक उसकी बेटी घर वापस नहीं आई थी। अपनी बेटी की फ़िक्र करने की बजाय उसे तबस्सुम की ज़्यादा फ़िक्र थी कि तबस्सुम जो है वो क्या कर रही है, किसके साथ है, किसके साथ नहीं है, किसको धोखा दे रही है, किसके साथ फ्रॉड कर रही है। उसे तबस्सुम की ज़्यादा फ़िक्र थी, अपनी बेटी की उसे फ़िक्र नहीं थी। उस दिन तक भी उसकी बेटी घर वापस नहीं आई थी। 3-4 दिन पहले वो वापस आई है, और वो फिर आप लोगों ने वीडियो में देखा कि वो अपनी बेटी को वीडियो में दिखा रही है। सुबह लाइव भी आई, वहाँ पे भी उसने अपनी बेटी को दिखाया था। तो मेरे पास इस तरह के कमेंट्स आने लगे कि आरजे महविश की बेटी तो उसके घर पे है, आप बोल रही हैं कि आरजे महविश की बेटी भाग चुकी है। तो हाँ, वाकई में वो भाग गई थी, और जिस सरदार के बेटे के साथ वो भागी थी मुझे उसका नाम भी पता है, मुझे मेरे पास उसकी फुल डिटेल है। लेकिन यहाँ पे एक बहुत बड़ा मसला है इज़्ज़त का। इज़्ज़त का मसला है, इस वजह से मैं उस सरदार और उसके बेटे का नाम नहीं बता सकती। आरजे की इज़्ज़त का मसला नहीं है, क्योंकि इसकी इज़्ज़त तो माशाल्लाह आप लोगों को पता है। लेकिन उस सरदार और उसके बेटे की इज़्ज़त का मसला है, इस वजह से मैं नाम नहीं ले सकती। अब आप लोग मुझे झूठा कहें या बोलें कि मैं पता नहीं क्या फालतू बकवास कर रही हूँ या मैं इधर उधर की लगा रही हूँ, मेरे पास कोई न्यूज़ नहीं है, जो मर्ज़ी आप लोग कहें, आई डोंट केयर। क्योंकि जो सच्चाई है वो यही है। आरजे महविश की बेटी घर से भाग गई थी। वो अपनी माँ के जुल्म से बहुत ज़्यादा तंग थी। उसकी माँ जब उसे लेने के लिए गई थी, मैंने पहले ये बात वीडियो में भी की थी, पिछली वीडियो में, कि उसकी माँ जब उसे लेने के लिए गई, वो जो लड़का था उसके घर, और जो भी मतलब फ़ैसला हुआ था, तो बेटी ने अपनी माँ के साथ जाने से भी इनकार कर दिया था। बहरहाल फिर बाद में एक आध दिन के बाद माँ जो है वो समझा के, बहला फुसला के अपनी बेटी को वापस ले आई। अपनी जो छोटी छोटी 2 मासूम बच्चियां हैं उनकी नौकरानी को वापस लेके आई। और आप लोगों ने यकीनन देखा भी होगा कि मेहरू जो है, मतलब जो भाग गई थी, आरजे की बेटी जो भाग गई थी, वो अपनी छोटी बहनों का फीडर बना रही थी। लाइव में ये आरजे महविश दिखा रही थी। चलिए जी, इसी पे मज़ीद आगे जाके भी बात करेंगे। वीडियो आज की बहुत ज़्यादा खास और बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। आप सब लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। आरजे ने सबसे पहले अपनी बड़ी बेटी को अपने छोटे बच्चों की माँ बनाया, फिर उसे घर में कमाई का ज़रिया बनाया। टिकटॉक पे अपनी बड़ी बेटी को लेके गई, फिर उसके बाद फेसबुक पे वो वीडियोज़ बनाती थी। यूट्यूब पे तो आप लोगों को पता है कि वो शुरू से ही थी। तो इतना मेहनत करने के बाद आखिर में उसे अपनी माँ की तरफ से क्या इनाम मिला? मरने के बाद भी अभी वो इस दुनिया में नहीं है, उसके बावजूद भी उस बच्चे के वाले से कहा जाता है कि मेरी औलाद जो है वो मेरे साथ वफ़ादार नहीं थी, मेरी औलाद ने भी मुझे धोखा दिया, मेरे माँ बाप ने भी मुझे धोखा दिया, मेरे बहन भाइयों ने भी मेरे साथ धोखा किया, मेरे 5 शोहरों ने भी मेरे साथ धोखे किए, मेरे जितने आशिक हैं उन सब ने भी मेरे साथ धोखे किए, मर्द ज़ात भी सारी जो है वो धोखा देने के लिए पैदा हुई है, जितने यूट्यूबर्स हैं वो सब मेरे से नीचे नीचे सब धोखेबाज हैं। खैर, बात तो यहाँ पे सिर्फ मुस्कान की हो रही थी कि उसे क्या हासिल हुआ। उसे भी यही सुनने को मिला कि मेरी औलाद जो है वो वफ़ादार नहीं थी, वो जो है वो धोखेबाज थी, वो ख़राब औलाद मुझे अल्लाह ताला ने दी है कि वो मुझे छोड़ के चली गई है जवानी के टाइम पे। जब उसका टाइम था, जब उसने कमा के मुझे खिलाना था, उस टाइम पे वो मुझे छोड़ के चली गई है। जैसे जैसे जो जो पहले मुस्कान के साथ हुआ है, अभी वही सब कुछ मेहरू के साथ हो रहा है। मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक इस बच्चे की लंबी ज़िंदगी करे। ये जो है ना बड़ा ख़तरनाक काम हो रहा है। बिल्कुल वही स्टोरी जो है वो दोबारा से दोहराई जा रही है। वो जो था यूनुस गुरचानी, वो भी बड़े असर और रसूख वाले लोग थे। वो भी मतलब आप लोगों को पता है कि सरदार टाइप लोग थे। और अभी भी जो जिसके पीछे ये गई है, मेहरू गई है, वो भी कुछ ऐसे ही लोग हैं। बल्कि सुनने में तो ये भी आ रहा है कि यूनुस गुरचानी वाले तो कुछ भी नहीं है इनके आगे, जिनके साथ मतलब जो अभी लोग हैं ना, होने वाले समधी समधन जो भी लोग हैं आरजे के, अल्लाह करे तो हो जाए।
لیکن ابھی جو بھی لوگ ہیں وہ یونس قرچانی والی فیملی سے کئی گنا زیادہ بڑے لوگ ہیں. مجھے یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ آر جے مہوش جو ہے وہ خود بھی اونچی اونچی جگہوں پہ منہ مارتی ہے، اونچے اونچے گھروں کو دیکھتی ہے اور اپنی بیٹیوں کے لیے بھی پھر ایسے لڑکے پسند کرتی ہے، ان کو اپنے چنگل میں پھنساتی ہے جو کہ اس کی اوقات سے بالکل باہر ہوتے ہیں، اور پھر بعد میں پچھتاتی ہے. بعد میں جب نقصان، اللہ نہ کرے کہ کوئی نقصان ہو، لیکن بعد میں جب کوئی نقصان ہو جاتا ہے پھر بیٹھ کے روتی ہے اور پھر کہتی ہے کہ نہ میری ماں نے میرے ساتھ وفا کی، نہ میری اولاد نے میرے ساتھ وفا کی، نہ میرے بہن بھائیوں نے میرے ساتھ وفا کی. ساری دنیا جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، دھوکے باز ہے. سب مرد جو ہیں وہ دھوکے باز ہیں. صرف اور صرف آر جے مہوش ٹھیک ہیں اور وہ ڈی جی خان کی شیرنی ہے. آر جے مہوش جو ہے وہ ڈی جی خان کی شیرنی ہے. مجھے نہیں سمجھ میں آتی کہ یہ شیرنی کہاں سے ہے، کس اینگل سے یہ شیرنی ہے. ہاں، شیرنی کا لفظ اگر یہ اپنے ساتھ اس لیے استعمال کرتی ہے، یہ اگر درندگی کے لیے استعمال کرتی ہے، مطلب اپنے آپ کو یہ درندہ سمجھتی ہے، شیر اس طرح والا شیر سمجھتی ہے، تو پھر ہو سکتا ہے کہ یہ شیرنی ہو، کیونکہ واقعی میں مطلب اس کی بیٹی، جوان بیٹی اس دنیا سے چلی گئی اور درندوں کی طرح اسے کوئی پرواہ ہی نہیں ہے. تو اس اینگل سے اگر دیکھا جائے تو ہاں، واقعی میں یہ شیرنی ہو سکتی ہے. لیکن یہ محض اگر اپنے آپ کو بہادر کہنے کے لیے کہ میں بڑی بہادر ہوں، اس وجہ سے اپنے ساتھ یہ شیرنی کا لفظ لگاتی ہے، تو یہ کوئی بہادر نہیں ہے، یہ بلی بھی نہیں ہے، یہ تو ایک چوہیا ہے. مطلب چوہی نہیں ہوتی جو، وہ ہے جو ڈرتی ہے، جو بہت زیادہ ڈرتی ہے، جو بلی سے بھی ڈرتی ہے، یہ وہ ہے. کیونکہ اگر یہ بہت زیادہ مظلوم ہوتی، مرد اسے سارے ہی مرد دھوکے باز ملے تھے، سارے ہی بے وفا ملے تھے، ساری اولاد اسے نکمی نالائق ملی، دنیا جہان کے جتنے نالائق لوگ تھے وہ سارے اس کے خاندان میں ملے تھے. تو اگر یہ سچی ہوتی نا ان ساری باتوں میں، تو یہ ان سب لوگوں کا مقابلہ کرتی، اپنے بچوں کو ایجوکیشن دیتی. اس کے سارے بچوں میں سے تقریباً اس کے 7 ٹوٹل یا 8 بچے ہیں، اس کے وہ بڑی والی مسکان زارا کو بھی ملا کے سارے بچوں میں سے کوئی بھی اس کا بچہ جو ہے وہ پڑھا لکھا نہیں ہے. آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ کوئی بھی بچے اسکول نہیں جاتے. اور پھر یہ جاہل عورت ہمیشہ خواب خود کے لیے بھی مطلب اونچے اونچے گھروں کا خواب دیکھتی ہے، اور پھر اپنی بچیوں کو بھی جو مطلب جن مردوں کے پیچھے لگاتی ہے، یا خود مطلب جو بھی مطلب ان کے وہ ہوتے ہیں، تو ان کو بھی بڑے اونچے اونچے گھروں میں یہ لگاتی ہے. تو اس طرح کی حرکتیں یہ کرتی ہے، گھٹیا عورت ہے. کسی نے تو مجھے کمنٹ میں یہ بھی کہا تھا کہ وہ جو ہے وہ چھوٹی ہے، وہ معصوم ہے، وہ بچی ہے. تو میں نے تو اسے کچھ بھی نہیں کہا کہ وہ معصوم نہیں ہے یا وہ چھوٹی نہیں ہے، لیکن جتنا چھوٹا آپ اسے سمجھتے ہیں نا اس بچی کو، وہ اتنی چھوٹی ہے نہیں. وہ کم از کم 16-17 سال کی ہے وہ بچی. وہ لگتی بہت چھوٹی ہے، وہ ایک الگ بات ہے. میں خود بھی اسے بہت ہی چھوٹا سمجھتی تھی، لیکن مجھے اس بات کا میرے پاس مطلب مجھے پتہ ہے کہ وہ کتنے سال کی ہے. اچھی خاصی ایج کی وہ بچی ہے. لیکن میں پھر بھی نہیں کہوں گی کہ یہ جو سب کچھ ہوا ہے یا وہ بھاگ کے گئی ہے اس میں اس بچی کا کوئی قصور ہے. اس کا کوئی بھی قصور نہیں ہے. یہ ساری اس کی ماں کی تربیت ہے، سارا اس کی ماں کا قصور ہے. بچیاں جو ہیں اس عمر میں کالج جاتی ہیں، یہ بچی جو ہے ابھی تک دکانوں پہ پہنچ جاتی ہے چیزیں لینے. پھر بعد میں اس کی ماں رولا ڈالتی ہے کہ میری بچی کو جو ہے وہ دکاندار نے پکڑ لیا اور ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا. پھر دکاندار بیچارہ پکڑا جاتا ہے. وہ قصہ بھی آپ لوگوں کو یاد ہوگا. اس میں بھی حالانکہ اس دکاندار کا کوئی قصور نہیں تھا، اسے بھی خالی بدنام کیا گیا تھا. یہ بھی میرے پاس نیوز آئی تھی، مطلب مجھے کسی نے آ کے انسٹا پہ بتایا تھا. خیر پرانی بات ہے، دفعہ کریں. فی الحال کے لیے اتنا ہی کافی ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.